अस्सलाम वालेकुम चिल्ड्रन, कैसे हैं आप लोग जी। अपनी क्लास शुरू करते हैं। आज हम दुआ के साथ क्लास शुरू करते हैं ताकि हमें बहुत सी जो मालूमात हमें हासिल हो रही है अल्लाह ताला हमें उसे याद करने की तौफीक अता फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन सुम्मा आमीन। ये दुआ हज़रत मूसा ने अपने रब के सामने पढ़ी ताकि उनकी ज़बान की लुकनत ख़त्म हो जाए और उनके काम में आसानी हो और अल्लाह ताला उनके जहन से और दिमाग से बोझ कम कर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपना सबक जिसकी हमने रीडिंग की थी लास्ट टाइम चैप्टर 5 की, आज हम क्या करने वाले हैं उसके मुतालिक मज़ीद मुफीद मालूमात हासिल करेंगे। मालूमात तो मैं आपको दे दूंगी, लेकिन आपने क्या करना है जी, आपने क्वेश्चन मेकिंग करनी है। उसके क्वेश्चन बनाकर उसमें मालूमात अपने अल्फाज में लिखनी है नोटबुक पर और अपने टीचर को सेंड करनी है। तो देखते हैं हमारे पास आज क्या मालूमात है इस चैप्टर के मुतालिक जी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर सुबह जब सूरज तुलू होता है या तुलू यानी निकलता है तो ये ऐलान करता है कि अगर कोई इंसान अच्छा काम कर सकता है तो उसे कर ले, क्योंकि आज के बाद मैं वापस नहीं आऊँगा जी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये रहनुमाई दी कि हमारा जो आज है वो कभी भी कल बन जाएगा, लेकिन कभी भी वो वापस नहीं आएगा जी। हमारा पिछला कल जो गुज़रा था वो हम किसी सूरत में भी हम वापस लेके आएँ, यानी बैक करें जिस तरह आप अपनी वीडियो को बैक करते हैं, लेकिन हमारा ये जो पिछले दिन जो गुज़रा है वो कभी भी वापस नहीं आता है ना। इसी तरह होता है ना, आपने कल क्या काम किया था आपने सोचा, लेकिन आज आपने देखा कि वो मैंने काम थोड़ा गलत कर दिया था। क्या मुमकिन है कि आप आज जिसमें आप बैठे हैं आप पिछले वाले कल में जा सकें? क्या हो सकता है इस तरह? नहीं हो सकता ना। तो यही रहनुमाई हमारी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की कि आज जो हमारा सूरज आपका जो सन आप निकला है वो अब जो राइज़ है, ये आपने जो आज के काम किए हैं, आज जो सूरज के साथ आपके दिन की रोशनी हुई है ये वापस नहीं आएगी, इसलिए आपने जो जो अच्छे काम करने हैं वो आज ही कर लें, ठीक है। तो आपने ये एक पहली नॉलेज ये हासिल की हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के साथ कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। तो आपने इसका क्वेश्चन बनाना है अपनी नोटबुक पे और अपने अल्फाज में ये आंसर लिखना है। अच्छा जी, दूसरा हमारा एक और पॉइंट है, अल्लाह पर ईमान हमारी ज़िंदगी का अहम जुज़ है। हमारे ज़िंदगी का ईमान है ला इलाहा इल्लल्लाह जी, यानी माबूद तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, यानी सिर्फ हमने इबादत करनी है तो एक अल्लाह की करनी है जी। तो हमारा ईमान इस बात पे पुख्ता हो, बिल्कुल यकीन हो, हमारा बिलीव इस पर हो कि हमने सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करनी है। अगर हम इस पे ईमान पुख्ता करते हैं तो हम किसी से भी नहीं डरेंगे, किसी की भी बात हम जो हमें लगता है कि हमें डर लगता है या हम उसकी बात पे यकीन करते हैं तो हमारा यकीन कभी भी मुतज़लज़ल नहीं होगा और अल्लाह पे ईमान हमारा हमेशा रहेगा। हम कभी भी ये नहीं सोचेंगे कि आज मेरे पास ये है, अगर कल मेरे पास ना हो तो मैं क्या करूँगा। हम ये सोचते हैं अक्सर जी। हम अपने पैसों को बचा के रखते हैं, हम अपनी चीज़ों को बचा के रखते हैं और आने वाले दिनों की तैयारी हम बहुत जल्दी कर लेते हैं। किस तरह करते हैं, जैसे मेरे पास बहुत सारे पैसे हैं तो मैं क्या करती हूँ कि मैं उससे अपनी आने वाली ज़िंदगी को सिक्योर कर लेती हूँ। क्यों करती हूँ? क्योंकि मेरा ईमान अल्लाह पे पुख्ता नहीं है और मैं इस बात पे यकीन नहीं रखती कि अल्लाह ताला मुझे देगा, चाहे मेरे पास हो या ना हो, अल्लाह देने वाला है जी। अल्लाह राज़िक है, अल्लाह रहीम है, अल्लाह ताला मुझे अता करेंगे।
لیکن میں پھر بجائے اس کے کہ اس بات پہ یقین رکھوں کہ اللہ مجھے دیں گے، میں خود ہی اس چیز کو بچا کے رکھتی ہوں۔ تو یہ بات غلط ہے، بلکہ ہمیں اس بات پہ ایمان رکھنا چاہیے کہ آج ہو یا کل اللہ تعالیٰ ہی عطا کرنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ اس کا کوشچن میک کریں گے، کس طرح کریں گے؟ جی آپ نے کا، کی یا کیوں، کیسے، کب کے الفاظوں کے ساتھ ان کے سوالات بنانے ہیں۔ تیسرا ہمارا پوائنٹ ہے اللہ پر ایمان اس وقت مضبوط ہوتا ہے جب ہم یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ جی یوم آخرت یعنی ہم جب پیدا ہوئے، ہم بڑے ہوئے، زندگی گزاری اور اس کے بعد ہماری موت واقع ہو گئی، تو ہمیں اس بات پر ایمان ہونا چاہیے کہ جب ہم مر جائیں گے تو ہم اگین دوبارہ قبروں سے اٹھائے جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے نام اعمال لے کے آئیں گے، تو ہمیں اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ تو اگر ہم اس بات پر یقین رکھیں گے تو ہم اس زندگی جو کہ ہم گزار رہے ہیں اس کو بہتر اور اچھے طرح پہ گزاریں گے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو ہم نے ان تینوں معلومات پر ایمان رکھ کر، اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان رکھ کر زندگی گزارنی ہے۔ تو ہم نے یہاں تک اپنی معلومات کو کمپلیٹ کیا، آپ ان کے سوالات بنائیے گا۔ آئیے اپنے صفحہ نمبر 20 پہ چلتے ہیں، جس میں ہیں ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کے کچھ مزید صفات اور اللہ تعالیٰ کے نام جو کہ ہم پڑھ رہے ہیں۔ یہ دیکھیے یہاں پر لکھا ہے اللہ تعالیٰ کے 99 نام، آپ ان کو پڑھیں گے، یاد کریں گے، دہرائیں گے اور اپنی تصویر میں بھی شامل کریں گے۔ جی پہلا نام ہے الجلیل، الجلیل۔ جی اللہ تعالیٰ بڑے جلیل القدر ہیں۔ جی اللہ تعالیٰ کی تمام شان والے ہیں، جی ہر طرح کی شان ہے، یہ نہیں کہ ایک شان ہو بلکہ اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے شاندار ہیں۔ جی تو ہم نے پڑھا لفظ الجلیل، جس کا مطلب ہے تمام شان والے، تمام شان والے۔ یہ ہے ہمارا دوسرا نام اللہ تعالیٰ کا الکریم، الکریم۔ میرے ساتھ پڑھیے الکریم یعنی سخی، کرم کرنے والے، نوازنے والے، داتا جسے ہم کہتے ہیں، وہ ہمارے اللہ تعالیٰ ہیں۔ سخی یعنی عطا کرنے کی بھی حد ہے نہ ہے، اور نہ اللہ تعالیٰ کے نوازنے کی حد ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ سخی ہیں، یعنی ہم نے لفظ پڑھا الکریم، الکریم سخی۔ یہ دیکھیے ہمارا اگلا لفظ ہے الرقیب، الرقیب۔ میرے ساتھ پڑھیے الرقیب، معنی ہے نگہبان، نگہبان، حفاظت کرنے والا، پروٹیکٹ کرنے والا۔ نام ہے الرقیب، معنی ہے نگہبان، نگہبان۔ یہ اگلا نام ہے المجیب، المجیب، المجیب۔ پڑھیے میرے ساتھ المجیب یعنی قبول کرنے والا، قبول کرنے والا، قبول کرنے والا، ہماری دعائیں قبول کرنے والا، ان کو قبولیت کا درجہ دینے والا۔ یہ تمام صرف جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ ہم نے پڑھا المجیب، قبول کرنے والا۔ یہ ہے الواسع، الواسع، الواسع۔ پڑھیے میرے ساتھ الواسع، معنی دیکھتے ہیں سہولت اور آسانی دینے والا، سہولت اور آسانی دینے والا، یعنی وسیع کرنے والا، ہمارے لیے کیپیسٹی رکھنے والا، ہم جتنا کچھ کر لیتے ہیں ہمیں معاف کرنے والا۔ الواسع، سہولت اور آسانی دینے والا۔ اوکے چلڈرن، ہم نے یہاں پر اپنے اللہ تعالیٰ کے مزید نام معلوم کیے، ان کے معنی دیکھے۔ آپ کیا کریں گے؟ ان کو یاد کریں گے اور اچھے سے خوش خطی کر کے اپنی کاپی میں لکھیں گے، اور جو سوالات
کی آنسرس میں نے آپ کو دیے، آپ ان کے سوالات بنائیں گے، ٹیچر کو فیڈ بیک دیں گے اور اسکرین شاٹ کے ذریعے اپنے کام کو سینڈ کریں گے۔ ملیں گے اگلی کلاس میں کچھ نئے کام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔